बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि बारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपना गिरदो नवा का अजीज़ व अकारब का ज़रूर ख्याल रखें। एक और ख़ूबसूरत सा काम और ख़ूबसूरत सा अमल जो आप सब ने देखा पाकिस्तान के साथ हुआ। फवाद चौधरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा, जिन्होंने इलेक्शन कमीशन के कुछ अरकान के ऊपर तनकीद की और उनके ख़िलाफ़ धमकी आवेज़ ज़बान इस्तेमाल करने पर पहली मालूमाती रिपोर्ट यानी FIR दर्ज की गई। FIR उनके खिलाफ थाना कौसार में दर्ज की जाती है और ये फवाद चौधरी के खिलाफ FIR जो है ये इस्लामाबाद में दर्ज होने के बाद उनको जो है गिरफ्तार करने के लिए इस्लामाबाद से जो है पुलिस वो लाहौर आती है और लाहौर में उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है। सुबह जब वो गिरफ्तार होते हैं तो फिर उनको इतनी जल्दी जल्दी रिमांड के लिए मजिस्ट्रेट कैंट के सामने पेश किया जाता है और थोड़ी सी भी कुछ बात नहीं होती, हल्की फुल्की सी गुफ्तगू होती है और वो जो है रिमांड राहदारी रिमांड लेते हुए आगे चले जाते हैं। और जस्टिस साहब वो कहते हैं, सिविल मजिस्ट्रेट जो होते हैं वो कहते हैं कि इनका जो है वो मेडिकल करवा लें सर्विसेज हॉस्पिटल से, उसके बाद फिर आप इनको ले जाइएगा। इसी असना जो है वो उनके एक रेट जो है वो लाहौर हाई कोर्ट में जो है वो दाखिल हो जाती है और लाहौर हाई कोर्ट जो है वो कहती है कि फवाद चौधरी को 2 बजे जो है वो हाई कोर्ट में पेश किया जाए। 2 बजे हाई कोर्ट में पेश करना होता है, लेकिन चूँकि इस्लामाबाद पुलिस ने ये कहा और इस्लामाबाद का सबसे बड़ा जो है वो ताल्लुक़ है, इस्लामाबाद जो है वो सबसे ज़्यादा मजबूत है। इस्लामाबाद में जो बैठे हुए लोग हैं उनको पता है कि कैसे ब्यूरोक्रेसी से काम लेना है और अपने नाक़दीन को कैसे नाको चने चबवाने हैं और उनको सियासी शिकस्त के साथ साथ उनका मोराल कैसे डाउन करना है, ये बखूबी जानते हैं और ये इस हुनर से आशना है और ब्यूरोक्रेसी उनके जो है हुक्म के ताबे है। मुझे हैरत होती है इन सारी चीज़ों पे कि हाई कोर्ट लाहौर जो है वो कहती है कि 2 बजे पेश किया जाए और इन अहकामात की जो है परवाह किए बग़ैर उनको लाहौर से इस्लामाबाद के लिए रवाना कर दिया जाता है और काला शाह काकू मोटरवे के करीब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक सीनियर रहनुमा इस गाड़ी को रोकने की कोशिश करते हैं और काफ़ी तगो-दो कर रहे होते हैं, लेकिन उनका पुलिस के साथ हाथापाई भी हो जाती है। कोई खैर की खबर नहीं आती। अब देखिए अवाम जो है वो किस तरफ जा रही है और हुकूमत जो है सिर्फ इस्लामाबाद की जो हुकूमत है वो किस तरफ जा रही है। क्या अवाम के साथ ये इंसाफ हो रहा है? अवाम की उमंगों के साथ ये इंसाफ हो रहा है? एक नज़र चीज़ें आती हैं कि ये कैसे हो रही है, कानून से बालाए हो रही है। क्या हम अपनी जगह पे बात नहीं कर सकते? क्या किसी को इजाज़त नहीं है कि वो बात कर सके? खूबसूरत कितने से एक ये तरतीब के साथ सारी चीज़ें आप बनाते चले जा रहे हैं और उनको जो है वो लाहौर हाई कोर्ट के आर्डर के बावजूद इस्लामाबाद रवाना कर दिया जाता है। फिर लाहौर हाई कोर्ट जो है वो कहती है कि आप उसको 6 बजे तक फवाद चौधरी साहब को जो है वो पेश कर दें। अब 6 बजे तक क्या पेश करना है कि वो पता ही नहीं चलता। जब पुलिस का किरदार के बारे में जस्टिस साहब बात करते हैं तो कहते हैं आपको समझ नहीं आ रही कि क्या कह रहे हैं, तो वो कह रहे हैं कि आपको इतना ही नहीं मालूम कि फवाद चौधरी साहब इस वक्त किस जगह पे हैं। तो वो कहते हैं कि हमें आधा घंटा लगेगा ये पता करने में कि फवाद चौधरी साहब इस वक्त किस जगह पे हैं। और फिर वो एक और बड़ी मज़े की बात कि फवाद चौधरी साहब को लाहौर हाई कोर्ट में पेश करने के लिए एक मोटरसाइकिल जो है वो इस्लामाबाद के लिए रवाना हो चुका है और वो इस्लामाबाद मोटरसाइकिल वाला पहुंचेगा और वहां जाके बताएगा कि जी लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस साहब और लाहौर हाई कोर्ट जो है वो उसने आपको तलब किया है, लिहाजा इनको लाहौर हाई कोर्ट पेश करना है। मोटरसाइकिल वाला कब पहुंचेगा, कैसे पहुंचेगा, कहाँ जाएगा और वो मोटरसाइकिल के ऊपर फवाद चौधरी साहब को कैसे वापस लेकर आएगा, ये कमाल की चीज़ें हैं। एंड क्या होता है कि एंड ये होता है कि जी इस केस की समाअत ख़त्म होती है और कहते हैं कि जी इसका मुकदमा खारिज करना जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का काम है और वही करेगी और फवाद चौधरी साहब को वहाँ पे ले गए। बहुत सारे कानूनी माहिरीन कह रहे हैं कि जो मुकदमा फवाद चौधरी साहब पे बनाया गया है वो पहली पेशी में ही ख़त्म हो जाएगा। लेकिन मैं आपको कुछ चीज़ें जो है ना वो आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ कि फवाद चौधरी साहब के ऊपर जो ताज़ीरात है पाकिस्तान की दफ़ा 143A ग्रुपों के दरमियान दुश्मनी को फ़रोग़ देना, 506 मुजरमाना धमकी, 505 अवामी फसाद को हवा देने वाला बयान और 124A गद्दारी के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। अब मुझे ये बताएं कि एक अवामी लीडर जब आप अवाम में जाते हैं या अपना नैरेटिव बयान करते हैं या लोगों में ये चीज़ करते हैं तो वो लोगों को बताएगा तो सही कि ये क्या हो रहा है और कैसे हो रहा है। क्या एक अवामी लीडर, ये साबिक वफाकी वज़ीर भी हैं, आपने इनको टीवी पे भी देखा है, क्या ये वो गद्दार हैं जिन्होंने टीवी पे बैठ के जब प्रोग्राम किया करते थे उस वक्त ये एक एंकर के तौर पे प्रोग्राम किया करते थे, फिर मिनिस्टर फॉर इंफॉर्मेशन ऑफ पाकिस्तान रहे हैं, फिर टेक्नोलॉजी में इन्होंने खिदमत सर अंजाम दी हैं, एक मुअज़्ज़ज़ मेंबर रहे हैं कौमी असम्बली के।
تو یہ ناقدین کو غداری کا جو سرٹیفکیٹ جاری کرنا ہے یہ کہاں سے آ گیا؟ اور ایک سیاستدان دوسرے سیاستدان کو زیر کرنے کے لیے غداری کے مقدمے لگا رہا ہے۔ سیکشن A24 اور A53 ناقابل ضمانت الزامات ہیں، جبکہ PPC کی دفعہ 505 اور 506 کے تحت فرد جرم عائد ہونے پر ملزم کو ضمانت مل سکتی ہے۔ اب یہ وہ کمال ساری چیزیں اکٹھی کر کے لگائی جاتی ہیں جس سے ان کو پکڑ صحیح مل جائے اور وہ مجبور ہو جائیں۔ حوصلے جو ہیں وہ پست کرنے کے لیے یہ ساری چیزیں کی جا رہی ہیں، عوام کا حوصلہ پست کرنے کے لیے چیزیں کی جا رہی ہیں۔ کتنا ٹائم رہ گیا ہے اب نئے الیکشن ہونے میں؟ 2 اسمبلیاں آلریڈی ڈیزالو ہو چکی ہیں۔ وفاق میں بیٹھے لوگوں کے سارے تقریباً 65% جو ہیں وہ نشستیں خالی پڑی ہوئی ہیں، اور صرف آپ جو ہے وہ 45% کے اوپر جا کے 35 کے اوپر جا کے آپ حکومت وہاں پہ کر رہے ہیں۔ تو کیا زور و بازو پہ کر رہے ہیں؟ آپ عوام کی طرف کیوں نہیں جاتے؟ عوام کو کیوں نہیں آنے دیتے اور عوام کو اپنی رائے کیوں نہیں دینے دیتے؟ عوام کو پتہ ہے کہ یہ ساری چیزیں کرنی ہیں۔ اگر یہ الزامات کی ساری بات ہے تو الزامات آپ ماضی میں دیکھیں۔ میں آپ کو کچھ چیزیں یاد دلاتا چلتا ہوں کہ آپ کہتے ہوتے تھے کہ جو را کے یہ ایجنٹ ہیں، ایک کہتے تھے کہ آپ نے اتنا پیسہ کمایا ہے کہ دنیا جو ہے نا وہ آپ کے اندر سما گئی ہے۔ دوسرا کہتا تھا کہ میں آپ کو لاڑکانہ کی سڑکوں پہ گھسیٹوں گا تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ یہ کیا ہو گیا۔ ایک دوسرے کو چور کہنا، گریٹر پنجاب والی باتیں کرنا، بہت ساری چیزیں جو آپ کرتے ہوتے تھے وہ الزام، وہ غداری اور را کے ایجنٹ، اور خوبصورت انداز میں عوام کے ذہنوں میں یہ چیزیں نقش کی جاتی تھی۔ جیسے آپ نے پہلے دیکھا کہ جب یہ 13 جماعتی اتحاد کو سائیڈ کرنا تھا، ایک نیریٹو بنایا گیا کہ یہ سارے چور ہیں، پھر وہ آپ کے مقدمے چلے، پاناما لیکس آئی، ایک ایک چیز کر کے آپ نے عوام کا ذہن بنایا۔ جب عوام کا ذہن بن گیا کہ یہ لوگ چور ہیں، انہوں نے ملک کو نقصان پہنچایا، ساری چیزیں کی، تو وہ ساری چیزیں ریورس ہو گئیں۔ کیا عوام میں یہ ساری چیزیں کیسے آپ ریورس کریں گے؟ آپ دلیل کے ساتھ کریں، آپ لوگوں کو بتائیں کہ یہ چیزیں غلط ہوئیں، ہم سے مسٹیک ہوئی، ہم نے یہاں پہ غلطیاں کی، اس وجہ سے جو ہے نا ہم نے یہ سارے مقدمات جو کیے وہ مفروضے کے بنا پہ کیا۔ اب مفروضے جو ہیں وہ ختم ہوتے چلے جا رہے ہیں، پاکستان ڈیفالٹ کرتا جا رہا ہے، اور جو ہیں اسحاق ڈار صاحب وہ خوبصورت انداز سے واپس آتے ہیں 3 سال بعد، اپنی سینٹ کی جو ہے وہ تنخواہ بھی لیتے ہیں، اپنے منجمد جو اثاثے ہیں وہ بھی بحال کرتے ہیں، اور خوبصورت کیا کمال ہے کہ جو سلمان شہباز صاحب ہیں وہ آتے ہیں، نہ تو ابھی FIA کو وہ مطلوب ہیں، نہ ہی نیب کو مطلوب ہیں، ضمانتیں ہو رہی ہیں، سارے جا رہے ہیں۔ شرجیل میمن صاحب بھی دودھ کے دھلے ہو گئے، آپ سارے دودھ کے دھلے ہو گئے۔ وہ لوگ جن کے اوپر نہ کوئی کرپشن کا کیس ہے، کوئی چیز نہیں ہے، عوام سے وہ بات کرتے ہیں، پاکستان کی بات کرتے ہیں، تو وہ مجرم ہو گئے، وہ غدار ہو گئے، وہ اپنے پاکستان کی بقا کی بات کرتے ہیں، پاکستان کی خودداری کی بات کرتے ہیں۔ یہ ساری وہ چیزیں ہیں۔ آپ پچھلے 30 سال سے اس ملک میں ہیں اور حکومت کر رہے ہیں۔ مجھے ایک چیز کا بتا دیں، عوام پاکستان کا یہ سوال ہے کہ پاکستان کی بقا چاہیے یا نہیں چاہیے؟ کیا پاکستان کو آزاد خود مختار ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے؟ اگر پاکستان کو آزاد اور خود مختار نہیں ہونا چاہیے تو یہ ساری سٹرگل ختم کر دیں۔ کسی ایک ملک کو کہیں کہ آپ ہمارے جو ہے نا وہ سر پہ ہاتھ رکھ دیں، ہم سر نگوں کر کے بیٹھے رہیں گے، یہ غلام ہے اور ان غلاموں کو جو ہے نا ہم وہ چلاتے رہیں گے۔ جو غلامانہ زندگی گزارنا چاہتا ہے وہ گزارتا رہے، جو نہیں گزارنا چاہتا اس کو آپ آزادی سے جینے کا حق دیں یا اس کا سر تن سے جدا کر دیں۔ اپنا اور چینل کا ضرور خیال رکھیں۔ مجھے دیں اجازت۔ السلام علیکم۔